वेलकम बैक, अस्सलाम वालेकुम। आज एक छोटा सा इवेंट है, अभी क्लास का टाइम है तो क्लास के बाद मिलते हैं और आपको दिखाते हैं किस चीज़ का रिलेटेड है, किस चीज़ का इवेंट है और किस चीज़ से रिलेटेड है। ऑर्गेनाइज़र आ गए हैं इधर, ठीक है। सारे इवेंट को यही सर संभालें। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं? Not bad. hey, वेलकम बैक, अस्सलाम वालेकुम। तो आज का जो व्लॉग है वो इस तरह से है कि आज हमारे कैंपस में एक छोटा सा इवेंट है और इकबाल डे से रिलेटेड है। हम लाइक इवेंट चल रहा है तो चल कर देखते हैं। ओह वालेकुम सलाम, कैसे हैं? हाँ, कैसे है? बंद करो हाथ। आप लोगों को फरहान और सफियान, हाँ, आप लोग वही हो ना जिसने मुझे डीएम किया था इंस्टाग्राम पे। आप लोग इधर नए स्पेशल हो, फ्रेशमेंट। ठीक है, गुड टू मीट यू ब्रदर, हैव अ गुड डे। इससे स्टार्ट होने से पहले मैं इनका फॉर्मली बता देता हूँ। ये सफियान भाई हैं और ये फरहान भाई हैं, ठीक है। दोनों ही भाई रानी हैं, ठीक है। मुझे भी पता लगा है, मैं नहीं मानता। तो बेसिकली अभी लाइक ये फ्रेश इनकी क्लासेस चल रही हैं, फ्रेशमेंट क्लासेस। तो अभी ये फर्स्ट सेमेस्टर से हैं और मैं फिफ्थ सेमेस्टर हूँ। और इन भाई ने मुझे इस तरह से ढूंढा है कि यूट्यूब पे आए थे फॉर कैंपस ज्वाइन करने के। ऐसा ही मैंने इधर से देखा ब्लॉग करे, मैंने कहा यही है, ये कंप्यूट करते ही नहीं है इस कैंपस में यार। मैंने आपकी पंजाब यूनिवर्सिटी वाली वीडियो देखी थी, ऐसी अच्छी थी, बहुत अच्छी। उसमें सबसे ज्यादा क्या ऐसी बात थी जो अट्रैक्टिव लगी थी? उसमें एक भी नहीं है, कसम खुदा की एक भी नहीं है। वीडियो बड़ी साफ सुथरी और बहुत ही ज्यादा नाइस होती है। में हमारे पास बहुत मोहतरम मेहमान आने वाले हैं, जिसके लिए मैं आप सबसे गुजारिश करूंगा कि जब हमारे चीफ गेस्ट कोई भी अभी तुझे भी पकड़ने का तरीका नहीं आ रहा सही तरह पकड़। नहीं, मैं पकड़ लेता हूँ लेकिन ये ज्यादा बड़ा है। अच्छा, हाँ ज्यादा बड़े में थोड़ा इशू होता है, बड़े में बड़े जी होता है, इशू होता है, कोई गल नहीं। 2 मिनट में ब्लॉगिंग शुरू करो। हेलो गाइस, वेरी गुड गाइस आपको पता है राइना के जब दिन कुत्ते भौंकते रहते हैं, आप गाइस इनको इग्नोर करें। इग्नोर प्लीज इग्नोर। ये हमारे ब्लॉगर भाई, शेफ सर्वर, क्लब मेंबर। लेकिन इनको आगे बरकट कहा जाता है, बरकट। बरकट मुझे तो आप जानते ही हैं। इसको कौन नहीं जानता? जानते ही हैं। चौधरी बीफ सारे तकरीबन SHO हमारे खाजी हैं, हमारे पीसी होटल से बोतलें लेकर बहुत मुश्किल से निकाल के लाते हैं। चाहिए होगी तो बताइएगा जरूर। वेल डन। आज एक छोटा सा इवेंट है हमारे कैंपस, ठीक है। अभी मुझे लग रहा है कि वीडियो सही नहीं आ रही होगी क्योंकि सूरज बिल्कुल ऊपर है हमारे, ठीक है। और आगे तेरा मुंह तो मुझे लगता है कि सूरज में वैसे ही डूब जाएगा। और कुछ रुको जरा, सबर करो। मुझे बता कि इवेंट आज किस चीज़ से रिलेटेड है? इवेंट आज माशाल्लाह इकबाल डे तो 9 नवंबर को होता है। हाँ, आज 29 नवंबर है, तो 20 दिन बाद वैसे अभी गरे मुर्दे उठाने की क्या 40वां हो रहा है ना इकबाल साहब। कौन है ये लोग, कहाँ से आते हैं? जी, लाहौर रंग की तरफ से रंग लगाने आ गए हैं, भंग लगाने आ गए हैं इवेंट को। रंग में भंग डालेंगे ये इधर आके। अब सवाल ये है कि आखिर ये बज़्म किसकी बयात है? आँख को बेदार कर दे वादा दीदार से, जिंदा कर दे दिल को जो सोजे जोहरे गुफ्तार से। जी बिल्कुल, ये बज़्म हजरत अल्लामा मोहम्मद इकबाल की बयात है। रबी, जिस तरीके से आपने इस बज़्म का जिक्र किया और जनाब इकबाल की याद जिन सुनहरे अल्फाज में ताज़ा करवाई, लेकिन बहैसियत मुसलमान और तालिबे इल्म हमारा ये फर्ज अव्वलीन है कि हमारे हर दिन की अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان। जनाब हाफिज मोहम्मद आसिम साहब हमारे दिलों को मुनव्वर कर रहे थे। ख़वातीनो हजरात, आप सबसे गुजारिश है कि अपनी नशिस्तों पर खड़े हो जाएं और कौमी फरीज़ा अदा करते हुए कौमी तराने के एजाज में आप तमाम अहबाब अपनी नशिस्तों पर खड़े हो जाएं।
خودی کو بیدار رکھنے والی شخصیت، آپ سب کی بھرپور تالیوں میں پروفیسر ڈاکٹر خواجہ حشام الحسن صاحب۔ پامن کی جنگ آزادی کے بعد ہندو یا دوسری مذاہب تو بہت آگے نکل گئے، لیکن مسلمان کو جو علماء اس وقت لیڈ کر رہے تھے انہوں نے مس گائیڈ کیا. انہوں نے کہا انگلش نہیں سیکھنی کیونکہ یہ کافر کی زبان ہے. اور ہم اس وجہ سے تعلیم میں اتنے پیچھے رہ گئے کہ آج ہمارا اور ایک ترقی یافتہ قوم کا جو فاصلہ ہے وہ 200 سال کا ہو چکا ہے. مطلب اقبال کیا کہتے ہیں، میں آپ کو شعر سناتا ہوں، اس سے آپ کو آئیڈیا ہو جائے گا کہ وہ کیا سوچتے کیا تھے. انہوں نے کہا ہے منزل سے آگے بڑھ کر منزل تلاش کر، منزل سے آگے بڑھ کر منزل تلاش کر، مل جائے تجھ کو دریا تو سمندر تلاش کر. اور ہر شیشہ ٹوٹ جاتا ہے پتھر کی چوٹ پر، ہر شیشہ ٹوٹ جاتا ہے پتھر کی چوٹ سے، پتھر ہی ٹوٹ جائے وہ شیشہ تلاش کر. اور آخر ہوئے کیا یہ تشریف لائے ہیں اور آپ نے اس محفل کی شان کو بڑھایا ہے. لیکن ایک بات میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں، ہم سب اس مقام کی ہرگز قابل نہ تھے. ہم نے اپنی عزتوں کے سودے کر لیے، ہم نے اپنی ماں بہنوں کی عزتیں نیلام کر دی. Today the topic that I have been assigned is Professor Dr. Allama Muhammad Iqbal. Indeed, Urdu language is the language, a national language which we speak in, but today I am speaking in English because it is the official language of Pakistan according to the constitution. As most of you are going to be future lawyers, indeed all of you are going to be future lawyers, so you must know that. I would start by telling who was Allama Muhammad Iqbal. I have written some points but I won't be like reading from a paragraph because I wanted to go free on this one. I didn't want to write about Allama Muhammad Iqbal because my pen, my ink won't suffice for the person he is. Professor Dr. Allama Muhammad Iqbal, Mufakkar Pakistan. But what else he was? He was also an advocate, a lawyer. Do you know that he was a lawyer? I asked this question before coming on stage to a couple of my friends. They said he was not a lawyer. Then I asked them to Google it and then they just clarified that he was indeed a lawyer. Some of us are going to be lawyers in future. We must know what type of a lawyer he was. But first of all, let me tell you a little bit about Allama Muhammad Iqbal. Professor Dr. Allama Muhammad Iqbal was born on 9th of November 1877. نوجوان قوم کی امنگوں کے ترجمان ہونے کے ناطے ہمیشہ سے حضرت اقبال کے دل کے قریب رہے ہیں.
حضرت اقبال کی نوجوانوں سے محبت آپ کے کلام میں جا بجا نظر آتی ہے. حضرت اقبال کے نزدیک نوجوان تعلیم یافتہ، تہذیب یافتہ، مہذب اور روشن دماغ ہوگا تو قوم کا مستقبل بھی روشن ہوگا، بصورت دیگر قوم اندھیروں میں بھٹکی رہے گی. ہمارے آباء و اجداد جس طرح علم و حکمت کا پیکر تھے، شرم و حیا کا نمونہ تھے، تو ہم نے وہ تمام اسلاف کی تعلیمات کو کیوں کر فراموش کر دیا؟ ہو صداقت کے لیے جس دل میں مرنے کی تڑپ، ہو صداقت کے لیے جس دل میں مرنے کی تڑپ، پہلے اپنے پیکرے خاکی میں جان پیدا کر. پاکستان زندہ باد، حضرت اقبال پائندہ باد والسلام. دل سے جو بات نکلتی ہے اثر رکھتی ہے، پر نہیں طاقت پرواز مگر رکھتی ہے. قدسی الاصل ہے، رفعت پر نظر رکھتی ہے، خاک سے اٹھتی ہے گردوں پر گزر رکھتی ہے. عشق تھا فتنہ سرکش و چالاک میرا، آسماں چیر گیا نالائے بے باک میرا. ہے بجا شیوائے تسلیم میں مشہور ہیں ہم، قصہ درد سناتے ہیں. نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم. وہ دانائے سبل ختم الرسل، مولائے کل جس نے غبار راہ کو بخشا، فروغ وادی سینہ. نگاہ عشق و مستی میں وہی اول، وہی آخر، وہی قرآن، وہی فرقان، وہی یاسین، وہی طٰہٰ. میں جب بھی سوچتی ہوں کہ علامہ اقبال نے یہ اشعار لکھے تو مجھے یاد آتے ہیں کہ کتنی عظیم شخصیت ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تھے، اور یہ اللہ تعالیٰ نے مجھے اس عمر میں یہ اعزاز بخشا کہ میں ابھی ہو کے آئی ہوں عمرہ سے. اور یہ بھی اللہ کی مہربانی ہے، بلاوا بھی آیا، خیریت سے میں گئی اور خیریت سے واپس بھی آ گئی، کیونکہ اس عمر میں یہ آسان نہیں ہوتا. اتنے لوگ تھے وہاں کہ جیسے حج کے موقع پہ نہیں ہوتا، کیونکہ تقریباً 3 سال کے بعد کووڈ کے جانے کے بعد دوبارہ مکمل طور پہ یہ اجازت ہوئی تھی کہ وہاں لوگ آ سکتے ہیں. تو بے شمار ہجوم لوگوں کا، اور میں سمجھتی ہوں کہ ایسی صورتحال میں وہاں پہ بلاوا بھی آ جانا اور واپس بھی آ جانا یہ بہت بڑی بات ہے. آگے بھائی چلو کیا ہو گیا؟ اوکے اوکے برو، گڈ ڈے. اسی کے ساتھ آج کا بلاگ ختم کرتے ہیں. ہوپ سی ان دی نیکسٹ ویڈیو. Started as a whisper, message from a new world. کیا فنکشن ماسٹر میں ان کی بادشاہ قسم سے. آج کا بلاگ وائنڈ اپ کرتے ہیں. ہوپفلی سی یو ان دی نیکسٹ ویڈیو اینڈ بی تھمز اپ اف یو آر اسٹل واچنگ مائی بلاگ.